बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जैसे कि मैंने आपको बताया है कि फिर अब दस्तूर के मुताबिक हाबील का निकाह काबिल की बहन से होना करार पाया और काबिल का निकाह हाबील की बहन से तय हुआ। ठीक। और ये दोनों भाई हाबील और काबिल अपने अपने कारोबार में मसरूफ़ थे। काबिल खेती बाड़ी करता था। हाबील ने भेड़ बकरियां पाल रखी थी। वो दोनों लड़के भरपूर जवान हो गए थे और हर एक शादी का ख्वाहिशमंद था ताकि वो अपनी बीवियों के साथ सुकून से ज़िंदगी बसर कर सके और उनके गुलशन में भी बहार आ जाए। लिहाजा हज़रत आदम और हव्वा की तजवीज़ से इन दोनों लड़कों की शादियां तय हो गईं और हर एक लड़के को दूसरे लड़के की जुड़वा बहन से मंसूब कर दिया गया। लेकिन काबिल को इन शादियों में लड़कियों की निस्बत एतराज़ था और चूँकि काबिल के साथ पैदा होने वाली लड़की ज़्यादा हसीन व जमील थी, इसलिए वो खुद इससे शादी करना चाहता था ना, जो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के इस्लामी दस्तूर के ख़िलाफ़ था। और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने इससे बताया कि दस्तूर के मुताबिक तुझे दूसरे भाई की जुड़वा बहन से शादी करनी होगी, लेकिन वो इस पर बज़िद था कि नहीं, वो अपने वाली जुड़वा लड़की से ही शादी करेगा। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे काबिल को बताया कि अल्लाह ताला ने मुझे अपनी औलाद की शादी का यही दस्तूर बज़रिया वही बताया है कि एक जोड़े का लड़का दूसरे जोड़े की लड़की के साथ ब्याया जाए। और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बताए हुए इस इलाही हुक्म के मुताबिक उनकी शादियां करना चाहते थे और अपने बेटे काबिल को अल्लाह ताला की नाफरमानी से बचाना चाहते थे। लेकिन काबिल इंसानी फितरत, जिसमें हिर्स भी है, नफसानी ख्वाहिश भी है, इस पर अमर पैरा होकर इस दस्तूर को तोड़ने पर मुसिर था ना। लेकिन हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने उसे समझाया कि लालच, ख्वाहिश नफसानी इंसान की दुश्मन है। जिसने इन तीनों ख्वाहिशों को मद्देनज़र रखा और अल्लाह ताला के हुक्म को तोड़ा, वो जुल्म ज़्यादती का मुर्तकिब होकर ज़िल्लत और रुसवाई का मुँह देखेगा। और दुनिया और जो अल्लाह ताला का फरमान मानेगा, अपनी ख्वाहिशात को दबाएगा, दुनिया और आखिरत में सुरखरू होगा। यानी देखो, उन्होंने अपने बेटे को बोझ समझाया। लिहाजा हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे काबिल को बोझ समझाया, यानी हर तरह से समझाया और उसे उसके गलत इरादे से बाज रखने की पूरी कोशिश फरमाई। लेकिन काबिल ज़िद पर अड़ा रहा कि मैं तो अपने वाली से ही शादी करूँगा। और नस्वानी हुस्न व जमाल ने इस पहले इंसान को गुमराह किया और वो मन मानी पर उतर आया और हलाकत में मुब्तला हुआ। ये देखकर उसके बाप हज़रत आदम अलैहिस्सलाम पर गम की आंधियाँ चलने लगी। वो दिन भर इन्हीं सोचों में घूम रहे थे कि अब क्या करें, वो किस तरह बेटे को इस काम से मना करें ना, और ये मामला अमन व अमान से सर अंजाम पाया जाए। हाय इंसान की फितरत, बस क्या कर सकते हैं, हमारी फितरत है, नेचर है कि आखिर में अल्लाह ताला ने उनकी रहनुमाई फरमाई। उन्हें बताया कि बेटों से कहें कि इस मकसद में सच्चाई मालूम करने के लिए अल्लाह ताला की बारगाह में अपनी अपनी तरफ से कुर्बानी करें। तो जिसकी कुर्बानी मंजूर हो गई उसकी मर्ज़ी के मुताबिक ये शादी कर दी जाएगी। लिहाजा दोनों भाई इस कुर्बानी देने पर रज़ामंद हो गए। उन्होंने अपनी अपनी तरफ से कुर्बानी बारगाह खुदावंदी में पेश कर दी। हाबील ने अपने रेवड़ में से ऊँट बारगाह खुदावंदी में पेश किए। काबिल ने गंदम का एक ढेर कुर्बान गाह में पेश कर दिया। वो हर एक अपना अपना मकसद हासिल करने की उम्मीद में लग गया और इंतज़ार करने लगा कि अल्लाह ताला की तरफ से क्या फ़ैसला होता है। हाबील खुशकिस्मत और सच्चा था कि उसकी कुर्बानी अल्लाह ताला की बारगाह से कबूल हो गई। उसके भाई काबिल की कुर्बानी नामंजूर हो गई क्योंकि उसका इरादा दस्तूर के ख़िलाफ़ था और उसकी नीयत खालिस नहीं थी। काबिल ये नाकामी देकर परेशान हो गया और उसकी उम्मीदें खाक में मिल गई। वो हसद में जलने लगा और उसका शर जाग उठा। तो अपने भाई काबिल को वो धमकियाँ देने लगा ना कि ख़बरदार, मैं तुझे कत्ल कर दूँगा, तुम्हारी ज़िंदगी का ख़ात्मा करके अपनी ख्वाहिश पूरी करूँगा।
میں تمہاری کامیابی اور اپنی ناکامی نہیں دیکھنا چاہتا۔ حابیل جو ہے وہ انہیں حسرت و افسوس ہوا، وہ کہہ رہے تھے کہ بھائی بہتر ہے کہ سمجھ جاؤ اور سلامتی کا راستہ اختیار کر لو، کیونکہ تمہاری قربانی نامنظور ہوئی ہے تو تم اپنی ضد سے باز آ جاؤ، کیونکہ قربانی تو سچے متقی کی قبول ہوتی ہے۔ حابیل عقل مند شخص تھے نا، علم و فضل میں بھی کامل تھے، خوبصورت نوجوان بھی تھے، اور دین و دنیا کے لحاظ سے وہ ایک اچھے اور بہتر انسان تھے، اور رضائے الہی کے طالب اور ماں باپ کے فرما بردار بھی تھے۔ وہ یہ سمجھتے تھے کہ دنیا فانی ہے اور آنی جانی ہے، تو اس میں یہ مطلب کسی بھی غلط اقدام کا انہیں سے بچنا چاہتے تھے نا۔ تو جب قابیل نے کہا کہ میں تجھے قتل کر دوں گا تو حابیل نے فرمایا اگر تم مجھے قتل کرنے کے لیے آگے بڑھو گے تو میں تم پر ہاتھ نہیں اٹھاؤں گا۔ اور حابیل نے اس معاملے کو تقدیر کے سپرد کر دیا، اور اپنے بھائی کو نقصان پہنچانے کا کوئی ارادہ نہیں تھا نا ان کا، اور ان کے دل میں کبھی اس کو قابیل کو اذیت پہنچانے کا خیال بھی نہیں آیا، کیونکہ وہ ایک امن پسند انسان تھے، اور مومن کی یہ خوبی ہوتی ہے کہ وہ امن چاہتا ہے اور رب العالمین سے ڈرتا رہتا ہے۔ اس کے بعد بھی حابیل نے اپنے قابیل بھائی کو بہت سمجھایا، نصیحتیں کی، اسے سرکشی سے باز رکھنے کی کوشش کی، اور اسے بتایا کہ تم اس بارے میں غلط انداز سے سوچ رہے ہو، تم حق سے ہٹے ہوئے ہو، اللہ تعالیٰ سے معافی مانگو اور راہ راست پر آ جاؤ، اور اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کر کے جہنم کے اندر نہ بنو۔ لیکن وہ باز نہ آیا، وہ جو نہیں ہونا چاہیے تھا وہ ہو کر رہا، اور قابیل نے موقع پا کر حابیل کو قتل کر دیا۔ لہٰذا حابیل کی زندگی کا چراغ گل ہو گیا اور اپنے ماں باپ کی نظروں سے غائب ہو گیا۔ حضرت آدم علیہ السلام اپنے بیٹے کی گمشدگی پر بہت پریشان ہو گئے اور اسے ادھر ادھر تلاش کرنے لگے، شاید کہ اس کا کوئی سراغ مل جائے۔ لہٰذا حضرت آدم علیہ السلام نے اپنے بیٹے قابیل سے حابیل کا پوچھا، تو وہ طیش میں آ کر کہنے لگا کہ میں اس کا نگران مقرر ہوں کہ اس کا پتہ رکھوں، مجھے کیا پتہ کہ وہ کہاں ہے۔ لیکن حضرت آدم علیہ السلام سمجھ گئے کہ اس نے اپنے بھائی کو قتل کر دیا ہے، لہٰذا وہ اس غم کو لے کر خاموش ہو گئے، اندر ہی اندر گڑنے لگے اور بہت ہی رنجیدہ رہنے لگے، اور یہ حابیل دنیا میں پہلے شخص تھے جنہیں قتل کیا گیا۔ اب قابیل کو یہ نہیں سمجھ آ رہی تھی کہ اپنے بھائی کی لاش کو کہاں اور کیسے چھپائے، لہٰذا قابیل نے انہیں ایک بوری میں ڈال کر اپنی پیٹھ پر لادا اور ادھر ادھر پریشان پھرنے لگا۔ اب وہ بہت ہی پشیمان اور بے چین تھا، اور اس کا ایک ایک پل عذاب میں گزر رہا تھا، اور لاش بدبو چھوڑنے لگی تھی، مطلب بدبو چھوڑنے کو ہو رہی تھی، اور قابیل اپنے بھائی کی لاش کو اٹھائے دور نکل گیا، اور اس سے جان چھڑانے کی کوئی تدبیر نہیں سوچ رہی تھی، اور اللہ تعالیٰ کو اس جسم کی حفاظت اور اکرام منظور تھا، اور میت کو دفن کرنے کا ایک طریقہ بھی بتانا مقصود تھا، اور اس بیوقوف کو سبق سکھانا بھی مطلوب تھا، اور اسے علام تو ہونے سے رہا، بس اللہ تعالیٰ نے اس کی رہنمائی کا ایک طریقہ پیدا فرمایا کہ ایک کوے کا شاگرد بنا دیا، وہ اس طرح کہ اللہ تعالیٰ نے ایک کوے کو اس کے قریب بھیجا، اور جو ایک دوسرے مردہ کوے کی لاش اس کے پاس تھی نا، وہ اسے اٹھا کر لا رہا تھا، اور پھر اس نے قابیل کے سامنے ایک گڑھا کھودا اور اس میں اس مردے کو دبا دیا۔ جب کوے سے یہ طریقہ سمجھا قابیل نے، تو اس نے بھی اسی طرح اپنے بھائی کی لاش کے لیے گڑھا کھودا اور اس میں اسے رکھ کر اس پر مٹی ڈال دی، اسے دفن کر دیا، اور کہا ہائے افسوس، میں اس کوے سے بھی گزرا ہو گیا، اس کی طرح سے اپنے بھائی کی لاش کو دفن کیا ہے نا میں نے بھی، لہٰذا وہ بہت ہی نادم اور پشیمان ہوا۔